गुड मॉर्निंग बच्चों, ये क्लास 4th का बहरिस्तान उर्दू सबक नंबर 8 है। आज का चैप्टर है रास्ता चलने के कायदे। रीडिंग करो बच्चों, इसको रीडिंग करना है और एक होमवर्क हमें क्वेश्चन आंसर करना है। रास्ता चलने के कायदे। बच्चों आइए आज हम सड़क पर आमदो रफ्त यानी आना जाना आमदो रफ्त के कुछ कायदे सीखेंगे। उस्ताद की ज़बानी ये सुनकर सभी बच्चे चुपचाप कान धर कर सुनने लगे। उस्ताद ने नरम और शीरी लहजे में यूं कहना शुरू किया, दोस्तों सड़कों पर आम तौर पर पैदल चलने वालों और गाड़ियों की आमदो रफ्त ज़्यादा होती है, इसलिए हादसों का ज़्यादा इम्कान होता है। इन हादसात और उनके नुकसानात से बचने की खातिर कुछ कायदे मुकर्रर हैं जिन पर अमल करना ज़रूरी है। अगर हम गाड़ी चला रहे हैं तो भीड़ का ख्याल रखकर गाड़ी को आहिस्ता चलाना होगा। हम गाड़ी चलाते हों या पैदल चल रहे हों, हमेशा बाएं जानिब रहकर चलें। सड़क पार करनी हो या चौराहे पर मुड़ना हो तो दाएं बाएं अच्छी तरह देखकर मुड़ें। चौराहों पर तैनात ट्रैफिक पुलिस की हिदायत की पाबंदी करें। चौराहों पर जो सिग्नल लगे होते हैं उनमें लाल रंग चलती हुई गाड़ियों को रोकने, पीला रंग ठहरी हुई गाड़ियों के लिए तैयार रहने और हरा रंग दोबारा चलने का इशारा है। कहीं कहीं सड़क पर सियाह और सफ़ेद यानी काला और वाइट, ब्लैक और वाइट, सियाह और सफ़ेद खत यानी निशान, लकीर, लंबी लाइन, सियाह और सफ़ेद खत खींचे हुए होते हैं। इसे ज़ेब्रा क्रॉसिंग कहते हैं। इस जगह पर पैदल चलने वालों का सड़क पार करना मुनासिब है, लेकिन सड़क पार करते हुए दाएं बाएं देखना ज़रूरी है। एक ही सड़क होने की सूरत में सड़क के बीचों बीच सफ़ेद लकीर खींची हुई होती है। इसका मतलब यह है कि बाएं तरफ वाली गाड़ियों के लिए हैं। सड़कों के किनारे नुस्ब बोर्डों पर जो कुछ निशानात लगे होते हैं, नसब कहते हैं गाड़ा हुआ बोर्ड को गाड़ देते हैं रास्ते में, उसको कहते हैं नसब करना। सड़कों के किनारे नसब बोर्डों पर कुछ निशानात लगे हुए होते हैं, उनके मतलब और माने खूब याद रखिएगा। बच्चे ये वाला निशान है, यानी सड़क आगे जाकर दाएं को मुड़ती है, यानी उस तरफ इधर एरो का निशान जो लगा हुआ है। सड़क के बाएं तरफ मुड़ने की अलामत यानी निशानी। आगे चौराहा है, ये जो कट का निशान है, आगे चौराहा है। गाड़ी की रफ्तार कम करें यानी स्लो करें। जेड की तरह जो लिखा हुआ, आगे रास्ता टेढ़ा है। रफ्तार सड़क आगे जाकर ना हमवार है, यानी कच्ची सड़क है या कोई टेढ़ी मेढ़ी सड़क है, इस तरह है। रफ्तार कम कीजिए, आगे स्कूल है, एसबी का मतलब। ये जो निशान है, आगे रेलवे फाटक है, ये फाटक का निशान है। ट्रैफिक के इन उसूलों पर अमल किया जाए तो हादसे बहुत कम होंगे और जानो माल दोनों महफूज रह सकते हैं, चाहे सड़कों पर ट्रैफिक ज़्यादा ही क्यों ना हो। अब आइए बच्चों सवाल जवाब का लुगात और मीनिंग, माने और अल्फाज माने करते हैं। आमदो रफ्त आना और जाना। मुकर्ररा मुकर्रर किया हुआ, तय किया हुआ। रहनुमाई रास्ता दिखाना। अबूर करना पार करना। खत लकीर निशान। चिट्ठी के माने भी इस्तेमाल होता है। इम्कान मुमकिन होना, हो सकना। कायदे कानून ज़ाब्ते रस्म दस्तूर। कायदे कहते हैं कानून ज़ाब्ते रस्म दस्तूर। महफूज सही सलामत हिफाजत से। महफूज का माना सही सलामत हिफाजत से। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आंसर है, रास्ता चलने के कायदों को अपनाने से क्या फ़ायदा मिलता है।
زیبرا کراسنگ سے کیا مراد ہے، لال روشنی کا کیا مطلب ہے، اور آگے 3 نمبر مندرجہ ذیل الفاظ سے جملے بنائیے، محفوظ، ٹریفک، رفتار، نشان۔ اب آئیے ہم نوٹ بک کی طرف اور ہم بناتے ہیں۔ دیکھو بچوں، یہ ہے کوشچن آنسر، سوال جواب۔ راستہ چلنے کے قاعدوں کو اپنانے سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ جواب، ان اصولوں پر جو قانون نے لاگو کیا ہے، ان اصولوں پر عمل کیا جائے تو حادثے بہت کم ہوں گے اور جان و مال دونوں محفوظ رہ سکتے ہیں۔ 2 نمبر سوال ہے، زیبرا کراسنگ سے کیا مراد ہے؟ کہیں کہیں سڑک پر سیاہ اور سفید خط کھینچے ہوئے ہوتے ہیں، اس جگہ پر پیدل چلنے والوں کا سڑک پار کرنا مناسب ہوتا ہے، آسانی ہو جاتی ہے۔ نمبر 3، لال روشنی کا کیا مطلب ہے؟ لال روشنی سے چلتی ہوئی گاڑیوں کو روکنے کے لیے ہوتی ہے۔ اب آئیے جملے بنائیے جو ابھی ہم نے پڑھا تھا، محفوظ، ٹریفک، رفتار، نشان، سڑک۔ راستے کے قانون پر عمل کرنے سے جان و مال دونوں محفوظ رہ سکتے ہیں۔ ٹریفک، چوراہوں پر تعینات ٹریفک پولیس کی ہدایت کی پابندی کریں۔ رفتار، آگے چوراہا ہے، رفتار کم کریں۔ نشان، لال نشان گاڑی رکنے کے لیے ہوتی ہے۔ سڑک، دائیں بائیں دیکھ کر سڑک پار کریں۔ اب بچوں یہ جو خالی جگہ ہے پلس کا اور ایکول ٹو کا، اس کو ملانا ہے دونوں کو۔ آگے لکھتے ہیں آگے پیچھے، تو یہاں دونوں کو ملا دیا، آگے پیچھے، اوپر پلس، نیچے ایکول ٹو، اوپر نیچے ہو گیا، ادھر ادھر، ادھر ادھر، دائیں بائیں، دائیں بائیں، جانے مانے۔ یہ نوٹ بک پہ لکھیں۔ اب یہاں پر یہ اپنے علاقے کی کسی خاص سڑک کا حل لکھیے، اپنے حساب سے سینٹینس ایسے بنا سکتے ہیں۔ گھر سے تصویر بنا کر لائیے جس میں ٹریفک نشانات کو دکھایا گیا ہو، یہ ہم کلاس میں کریں گے۔ یہاں پر ایک گرامر ہے کل والا جو پرسوں ہم نے بھیجا تھا۔ ضمیر وہ کلمہ ہے جو اسم کی جگہ پر استعمال کیا جاتا ہے، ناؤن کی جگہ استعمال ہوتا ہے۔ مثلا گائے ایک پالتو جانور ہے، اس کی 4 ٹانگیں ہوتی ہے، یہ گھاس ہوتی ہے، تو اس کی اور یہ دونوں ورڈ جو یہ اور یہ اس کی، یہ جو اس کی ہے یہ کسی ناؤن کی جگہ، یعنی گائے کی 4 ٹانگیں ہوتی ہے تو گائے کو ہٹا کے اس کی، یہ اس میں ضمیر بولتے ہیں۔ اس کا دودھ میٹھا ہے، یہ بھی اوپر کی مثال اس اور یہ ضمیر، مزید مثال لکھیے، یاد کر سکتے ہیں۔ آگے ہے علامات پہچان کر نیچے دیے ہوئے الفاظ خالی جگہوں پر پر کیجیے۔ ریلوے فاٹک، اسکول، ناموار، ٹیڑھا، چوراہا، بائیں ہاتھ، یہ ہم نے لگا دیا ہے۔ سڑک آگے جا کر دائیں کو مڑتی ہے، سڑک کے بائیں طرف مڑنے کی علامت ہے۔ آگے چوراہا ہے، گاڑی کی رفتار کم کریں۔ آگے راستہ ٹیڑھا ہے، یہ جو نشان ہے۔ سڑک آگے جا کر ناہموار ہے، رفتار کم کیجیے۔ آگے اسکول ہے، آگے ریلوے ہیں، آگے ریلوے فاٹک ہے، آگے ریلوے فاٹک ہے۔ بچوں ایک اس کا ہوم ورک کوشچن آنسر کرنا ہے جو آپ کے الگ سے جو بھیجا ہے ہم نے فوٹو، اس کو کاپی، باقی ان کو یاد کرنا ہے، اگر بک ہے تو ریڈنگ کرنا ہے اس کو۔ شکریہ، تھینک یو۔